यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज का जो प्रोग्राम है इसका टॉपिक है पसंद की शादी करने वाली लड़कियां। प्यारे दोस्तों, यूँ तो पसंद की शादी करना कोई बुरी बात नहीं है कि पसंद की शादी हो रही है तो हम कहें ये अच्छा नहीं है। नहीं, ये लड़की को भी हक मिला है कि वो अपनी मर्ज़ी से शादी कर सकती है, ठीक है। लेकिन क्या है कि कुछ बच्चियां जो होती हैं वो नादान होती हैं, नासमझ होती हैं और कुछ बहकावे में आ जाती हैं। और वो जो ना इस तरह से जनी उनकी अगर मंगनी भी हुई हो तो कोशिश करती हैं कि मंगनी टूट जाए और मैं यहाँ शादी कर लूँ जहाँ मैं चाहती हूँ। और कुछ ऐसी होती हैं कि जो कहती हैं कि नहीं, मैंने तो करनी ही पसंद की शादी है, जो मर्ज़ी होता रहे, मैंने पसंद की शादी करनी है। तो ज़रूरी नहीं कि हर वक्त इनका किया हुआ फ़ैसला सही हो। कुछ फ़ैसले जिन्हें बुरे भी होते हैं, रुकावट वाले भी होते हैं, ठहराव वाले भी होते हैं, और कुछ सिलसिले ज़िंदगी को तबाह करने के लिए भी काफ़ी होते हैं। तो उनके हाथ में किस तरह की अलामत होती है और ऐसी बच्चियों को क्या करना चाहिए ताकि वो आने वाले मुस्तकबिल को तारीक न कर सकें और माँ बाप को बदनाम न कर सकें, और ना ख़ुद बदनाम हो, ना माँ बाप के लिए परेशानी का बाइस बने। तो प्यारे दोस्तों, इस तरह की जो लड़कियां होती हैं उनके हाथ में उभारे ज़ोहरा जो है वो कुछ इस पोजीशन में होता है। उभारे ज़ोहरा जो है वो इस पोजीशन पर होता है, और उसके बाद इसको हम जिस्माना गर्मी, इश्क व जिनसी मामलात का उभार कहते हैं इसको, ठीक है ना। ये जो ग्राउंड है ये है, ठीक है। फिर ऐसी जो लड़कियां होती हैं इनकी जो दिमागी सलाहियत होती है ये तसव्वुर और ख़यालात की दुनिया में ज़्यादा रहती हैं, और इनके दिमागी सलाहियत जो नहीं ये थोड़ी कमज़ोर सी होती है। और इस तरह से उसके साथ यानी कुछ लकीरें आकर चिपटी हुई होती हैं। जैसे कि आप मीठी टॉफ़ी या कोई चीज़ जब फेंक देती हैं तो बहुत सारी चूंटियाँ आके उसको चिपक जाती हैं। इसी तरह ये जो लड़कियां होती हैं इनके दिमाग में छोटी छोटी ख्वाहिशें, छोटी छोटी तमन्नाएं जो हैं वो इनकी लाइफ को डिस्टर्ब करके रख देती हैं। और इसी तरह अगर हम इनके दिल की लकीर को देखते हैं तो वो भी इंतहाई नाजुक और इंतहाई कमज़ोर लकीर होती है। इंतहाई नाजुक और इंतहाई कमज़ोर लकीर होती है। ऐसी लड़कियां जो होती हैं इनमें क़ुव्वत फ़ैसला करने की सलाहियत नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद ये एक चीज़ पर अड़ जाती हैं कि मुझे यहाँ शादी करनी है, वहीं करूँगी, नहीं हुई तो मैं जान दे दूँगी, मैं ये कर दूँगी, मैं वो कर दूँगी। लेकिन ये एक एज ऐसी होती है, लड़कियों पर भी आती है, लड़कों पर भी आती है, ऐसी एक एज आती है कि जिसमें उनको एक जीवन साथी की ज़रूरत होती है। जीवन साथी की ज़रूरत होती है। एक उम्र ऐसी आती है कि जिसमें उन्हें जीवन साथी की ज़रूरत होती है, और उस ज़रूरत में कोई भी चीज़, कोई भी जनी उनके सामने आ जाए, किसी का भी जनी ज़्यादा उनसे ताल्लुक़ हो, चाहे उनकी कोई सहेली क्यों ना हो, चाहे उनकी कोई सहेली हो, कुछ भी हो, तो वो जो है ना उनके साथ जनी वो हो जाती हैं और वो जो है ना उनके लिए प्रॉब्लम बन जाती हैं। और यही शादी जो है ना ये नाकामी का बाइस भी बनती है, तबाही और बर्बादी का बाइस भी बनती है। क्योंकि कुछ लोग गैरत में आके पता नहीं क्या से क्या कुछ कर जाते हैं, और कुछ लोग बर्दाश्त कर जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं कि वो बच्ची को जनी प्यार से समझाते हैं। कहते हैं ना बुज़ुर्ग कि जो ना माने प्यार से उसको समझाओ तलवार से। तो ये ऐसा ही होता है। इस बच्ची को अगर प्यार मोहब्बत से डील किया जाए तो ये बच्ची जनी राम हो जाती है। इस बच्ची या बच्चे को प्यार से अगर आप डील करें तो ये राम हो जाती हैं। राम का मतलब ये हो गया कि जनी ये आपकी बात मानने को तैयार हो जाएंगी, जो आप कहेंगे वो करने के लिए तैयार हो जाएंगी। लेकिन क्या है, इसके लिए ज़रूरत ये है कि इनके माँ बाप भी और इनके दोस्त अहबाब भी, इनके रिश्तेदार भी कोशिश करें कि बच्ची को समझाएं। और मुख्तलिफ़ तजर्बे, यानी ज़िंदगी में तजर्बा होता है कि फ़लानी जगह किसने पसंद की शादी की थी तो ये हुआ था, फ़लानी जगह मंगनी हुई थी तो ये हुआ था। इस तरह के जो तजर्बे हैं उसके सामने ये तजर्बे बयान करें कि जी फ़लानी जगह तो ये हुआ था, मोहब्बत की शादी करने के बाद उनकी ज़िंदगी तबाह हो गई, मोहब्बत की शादी करने के बाद ये हो गया, मोहब्बत की शादी करने के बाद। तो इस तरह बच्ची के दिमाग में बार बार जब ये चीज़ आएगी तो वो अपना कांटा बदल देगी। जैसे ट्रेन अपना कांटा बदलती है, एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पर आ जाती है,
اسی طرح یہ بچی بھی حساس طبیعت کی ہوتی ہے، اچھی نیت کی ہوتی ہے، اچھی سوچ کی ہوتی ہے، معصوم ہوتی ہے، لیکن کیا ہے کہ دنیا کی مدبھیڑ کے اندر یہ الجھ جاتی ہے، اور جب یہ الجھ جاتی ہے تو پھر یہ کوئی بھی فیصلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ تو ایسی بچیوں کو اگر پیار سے محبت سے، لڑکوں کو لڑکیوں کو پیار محبت سے اگر سمجھایا جائے اور مختلف واقعات بیان کر کے سمجھایا جائے تو یہ بچیاں مان جاتی ہیں۔ رخسانہ نے سوال کیا لاہور سے کہ میں آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتی ہوں، میرا جانا بہتر ہے یا نہیں؟ بالکل آپ جائیں، اور آپ وہاں جا کر سیٹ بھی ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ العزیز کامیاب بھی ہوں گے۔ کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت صلاحیتوں سے نوازا، اور وہاں آپ کی صلاحیتیں جو نا ابھر کر سامنے آئیں گی انشاءاللہ۔ عابد حسین نے سوال کیا کبیر والا سے کہ یہ بتائیں کہ میرے پاس دولت کب آئے گی اور کامیابی کب ملے گی؟ پیارے دوست، دولت آپ کے پاس انشاءاللہ 2025 میں آئے گی، اور اس سے پہلے اگر آپ کوشش کریں سورہ کوثر کو پابندی سے پڑھتے رہا کریں تو اللہ کے فضل سے معاملات جلد بہتر ہوں گے اور جلد دولت آئے گی انشاءاللہ۔ مریم نے سوال کیا واکنڈ سے کہ یہ بتائیں کہ میرے نصیب میں کوئی سفر ہے یا نہیں؟ جی بالکل، آپ کے نصیب میں سفر بھی ہے اور انشاءاللہ کامیابی بھی ہے، اور سفر آپ کو 2024 میں آنے کے چانس ہیں۔ شگفتہ نے سوال کیا انڈیا سے کہ یہ بتائیں کہ میری ایک شادی ناکام ہو گئی ہے اور دوسری شادی کے کوئی چانس ہیں یا نہیں؟ بالکل آپ کے ہاتھ میں دوسری شادی کی لکیر موجود ہے، اور یہ شادی اللہ کے فضل سے کامیاب رہے گی اور بہتر ہوگی۔ نصیب نے سوال کیا سرگودا سے کہ میرے ہاتھ میں یہ نئی لکیر بنی ہے جو شادی کی لکیر کے اوپر سے عطارد کے ابھار کی طرف جاری ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ شادی میں کوئی بڑی رکاوٹ ہوگی اور شادی میں پریشانی کا سامنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، رکاوٹ کا اشارہ دے رہی ہے لکیر، شادی کے معاملات کو روک رہی ہے۔ رمشا مقصود نے سوال کیا گجرانوالہ سے کہ یہ بتائیں کہ میری دوسری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ دوسری شادی آپ کی انشاءاللہ اچھی ہوگی، اور شادی کے بعد کی زندگی بھی بہتر اور اچھی رہے گی انشاءاللہ۔ حمدہ نے سوال کیا پیر محر سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ آپ کی شادی 2024 میں ہوگی، اور شادی کامیاب رہے گی، زندگی اچھی گزرے گی انشاءاللہ۔ ارشد نے سوال کیا ہے ملتان سے کہ یہ بتائیں کہ میری زندگی کیسی ہے اور کتنی باقی ہے؟ دیکھیں جی، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ لکیروں سے ہم بتا نہیں سکتے، باقی آپ کے ہاتھ میں جو زندگی کی لکیر ہے اللہ کے فضل سے لمبی اور اچھی لکیر ہے۔ کومل نے سوال کیا گجرانوالہ سے کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ آپ کی شادی کہ آپ کے ہاتھ میں دو لکیریں موجود ہیں، اور موجودہ وقت میں دونوں لکیریں اچھی پوزیشن میں ہیں، ان میں کوئی ایک لکیر بھی جنی خراب نہیں ہے، انشاءاللہ آنے والا وقت اچھا اور بہتر ہوگا۔ شانزے نے سوال کیا بکھر سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے 2024-2025 آپ کی شادی کا سال ہوگا، اور شادی کے بعد کی زندگی انشاءاللہ اچھی ہوگی۔ سونمو نے سوال کیا مدینہ کالونی سے کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ شادی 2025 میں ہوگی، اور شادی اللہ کے فضل سے بہتر رہے گی، شادی کے بعد کی زندگی بھی انشاءاللہ اچھی ہوگی۔ عبد المتین نے سوال کیا ڈیڈی سے کہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیریں ہیں کوئی خاص اچھی لکیریں نہیں ہیں، ان کو اچھا بنانے کے لیے آپ نے اپنے مزاج اور عادت کو بدلنا ہوگا، انشاءاللہ پوزیشن اچھی ہو جائے گی۔ شمیلہ گلشن نے سوال کیا رائجانی سے کہ یہ بتائیں کہ یہ جو لکیر کو میں نے مارک کیا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑی کامیابی اور نام بننے کی پوزیشن ہے، لیکن فی الحال یہ لکیر نامکمل ہے اور آگے آہستہ آہستہ بن رہی ہے، اور یہ لکیر بن کر اگر یہ شمس والی لکیر سے ٹکرا جاتی ہے تو یہ سمجھیں کہ بہت بڑی کامیابی کی علامت ہے۔ روبینہ نے سوال کیا فرید پور سے کہ دوسری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ دوسری شادی اللہ کے فضل سے آپ کی 2025 میں ہوگی، اور یہ شادی اللہ کے فضل سے کامیاب ہوگی اور زندگی اچھی گزرے گی انشاءاللہ۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔